नाज़रीन, भारत में जगह जगह पर खौफनाक धमाके होना शुरू हो गए हैं। जी नाज़रीन, जो पाकिस्तान के खिलाफ कल भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह की जानिब से धमकी दी गई थी और उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से जवाब दिया गया, जिसके बाद उत्तराखंड, चंडीगढ़ और उसके बाद मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर मुतअद्दिद मकामात पे धमाके हुए हैं। भारतीय फौज के ब्रिगेडियर समेत मुतअद्दिद हलाकतें हुई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, अफगानिस्तान से बहुत बड़ी खबर है। सिराजुद्दीन हक्कानी, जिन्होंने 2 दिन पहले मुलाकात की है पाकिस्तानी इंटीरियर मिनिस्टर से और बातचीत हुई है, ख़ास तौर पे ये जो अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, उसके 2 दिन बाद जो है वो अहम तरीन फैसला किया गया है कि सिराजुद्दीन हक्कानी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। ये खबर जो है आ रही है, इसकी तमाम तरह डिटेल। जबकि अफगानिस्तान के जो वज़ीर टेलीविज़न है, उसने पाकिस्तान के खिलाफ एक नया जो प्रोपेगेंडा और नया बकवास है वो शुरू किया है, जिसका जवाब पाकिस्तान की जानिब से ज़ुबान से नहीं बल्कि मिसाइलों से दिया गया है। हमले जारी हैं, ताज़ा तरीन अटैक्स की सूरत हाल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और चाइना में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बातचीत भी हुई और पाकिस्तान की जानिब से वही मुतालबा दोहराया गया कि जी अफगान तालिबान भारत की प्रॉक्सी बनने से गुरेज करें, पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दों को सपोर्ट करना बंद कर दें। यानी उसूली तौर पर पाकिस्तान ने जो मौक़िफ़ था वही अपनाया और इसके बाद चाइना ने कहा कि ये दोनों ममालिक कशीदगी को कम करें। लेकिन नाज़रीन, आज पाकिस्तान ने कुछ वाज़ेह तौर पर बता दिया। पाकिस्तान ने कहा है ना तो हमारी आपस में कोई मुफाहमत हुई है, ना कोई जंगबंदी हुई है, ना ही कोई डील हुई है और ना ही कोई सालसी हुई है। ये बातचीत ज़रूर हुई है, लेकिन पाकिस्तान पे अटैक हुए तो भारत की इस प्रॉक्सी को हम ठोकेंगे और अफगानिस्तान पे अटैक करेंगे। और नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि इनका एक फ़ौजी हेडक्वार्टर जो है उसको पाकिस्तान एयरफोर्स ने निशाना बनाया है, जिसमें मुतअद्दिद अफगान तालिबान जो कमांडर्स हैं वो और जो दहशतगर्द कमांडर हैं उनकी मौजूदगी की इतला पे हमला हुआ था, तो वो भी इसमें हलाक हुए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी तो बड़ी हुई है, लेकिन मशरकी बॉर्डर के ऊपर भी खतरात मंडलाने लगे हैं। कल भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई करते हुए कहा जी पाकिस्तान जो है वो इंडिया के ऊपर किसी वक्त भी अटैक कर सकता है और पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि ये जो दुनिया की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हो, ये अब दुनिया अच्छी तरह से जान चुकी है और इंडियन शहरी जो हैं वो भी जान चुके हैं कि ये फास्ट फ्लैग इस वक्त भारत की जानिब से किया जाने लगा है। नाज़रीन, उत्तराखंड में हमला हुआ है। उत्तराखंड के अंदर बताया जा रहा है कि भारतीय फौज के साबिक ब्रिगेडियर जो हैं वो हलाक हो गए हैं और इस हमले में मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। उत्तराखंड के अंदर ये हमला जो है इसको भी भारत की मीडिया की जानिब से पाकिस्तान के साथ जोड़ा जा रहा है। और परसों नाज़रीन जो अटैक हुआ था चंडीगढ़ में, बीजेपी का हेडक्वार्टर तबाह हुआ था, उसमें बड़े पैमाने पर हलाकतें भी हुई हैं और बड़ी तादाद ज़ख्मी भी हुई है। तो ये मोदी सरकार जो है वो कुछ भी करने के लिए अपने लोगों को मरवाने से गुरेज नहीं करते। जिस तरह से आपको पता है कि इन्होंने जो ये पहलगाम अटैक जो है वो करवाया, उसके सबूत आज तक भारत मुहैया नहीं कर सका। पाकिस्तान ने तो वाज़ेह तौर पर तब भी कहा, तो पाकिस्तान अब भी कहा कि इंटरनेशनल सतह पे आप कमीशन बनाएं और जो न्यूट्रल लोग हैं उसकी तहकीकात करें। पाकिस्तान के ऊपर जो इल्ज़ामात भारत की जानिब से लगाए जाते हैं ये बेबुनियाद, बेसरोपा और सिर्फ पाकिस्तान के साथ दुश्मनी और भारत के अंदर अपनी पॉइंट स्कोरिंग के लिए अपनी गिरती हुई जो मोदी सरकार की साख है उसको बहाल करने के लिए जो इंतहा पसंद हिंदू हैं उनका जुनून जो है वो यही होता है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो लड़ाई करे और ये उसको बढ़ चढ़ के पेश करता है। तो आपने देखा कि जो पाकिस्तान के खिलाफ भड़के मारा करते थे, पाकिस्तान ने किस तरह से संदूर को तंदूर में बदला और फिर तंदूर वालों को भी पाकिस्तान ने किस तरह से धोया है। तो नाज़रीन, इसके बाद मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर इस वक्त बड़े पैमाने पर झड़पें जारी हैं और ये झड़पें जो हैं वो कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स और भारतीय फ़ौज के दरमियान हो रही हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि इस वक्त पाकिस्तानी बॉर्डर के नज़दीक कुछ जंगलात का एरिया है, वहाँ पर इस वक्त
جو کشمیری مجاہدین ہیں ان کی اور ان کے درمیان جنگ جاری ہے. اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ صرف 2 مجاہدین نے، 2 کمانڈرز نے جو فریڈم فائٹرز تھے کشمیر کے، انہوں نے بھارتی فوج کو 21 دن تک انگیج رکھا ناظرین. 21 دن تک انہوں نے اپنی ایئر بون طاقت کا استعمال کیا، کمانڈوز کو داخل کیا، ایک جنگل کے اندر انہوں نے ان کا بھرکس نکال کے رکھ دیا تھا. تو اس وقت آزاد خالصتان جو ہے وہ بھی مسلح تحریک شروع ہونے والی ہے. اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو چندی گڑھ میں حملہ ہوا تھا، دھماکہ ہوا تھا، اس کے حوالے سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چندی گڑھ میں یہ کہ ایک سکھ جو ہیں آزاد خالصتان تحریک سے منسلک، انہوں نے یہ اٹیک کیا تھا. تو اس طرح کی اطلاعات جو ہیں وہ بھی آ رہی ہیں. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان کے اندر اس وقت سراج الدین حقانی جو ہیں وہ موضوع گفتگو بنے ہوئے ہیں. سراج الدین حقانی ناظرین چونکہ کابل کے اندر موجود ہیں اور حقانی نیٹ ورک بڑا مضبوط ہے. اور یہ ناظرین بیسیکلی مدرسہ حقانیہ جو کہ اکوڑا خٹک کے اندر موجود ہے پاکستان کے اندر، وہاں کے جو فارغ التحصیل ہوتے ہیں ان کو حقانی کہا جاتا ہے. اور اسی نسبت سے سراج الدین حقانی اور دیگر ان کے جو لوگ ہیں یہ کابل کے اندر کافی زیادہ سٹرونگ ہے اور انٹیریئر منسٹر ہیں سراج الدین حقانی. اب ناظرین خبر آ رہی ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن سامنے آ رہا ہے اور اس میں ریزگنیشن ہے یہ سراج الدین حقانی کا، جس نے انٹیریئر منسٹری سے استعفیٰ دے دیا. اور انہوں نے کہا کہ اس کی وجہ قندھاری طالبان کی، یعنی کہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ جو ہے ان کی انٹیریئر منسٹری کے معاملات کے اندر بے جا مداخلت اور حقانی نیٹ ورک کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت NRF جو پنچیری گروپ ہے وہ بھی ایڈوانس کر رہا ہے اور بڑے پیمانے پہ حملے کرتے ہوئے کابل کے نزدیک پہنچ چکا ہے. لگتا یہ ہے کہ کوئی جوائنٹ قسم کی فورس جو ہے وہ بنانے کی پلاننگ چل رہی ہے. سراج الدین حقانی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے معاملے میں کچھ نسبتاً دوسرے طالبان کے وہ نرم رویہ رکھتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی پہلے بیان دے چکے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اور یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ حقانیوں کے درمیان اور جو قندھاری ہیں ان کے درمیان اس بات پہ بھی پھڈا ہے کہ طالبان جو ہیں جو TTP کے دہشت گرد ہیں ان کو پاکستان کے حوالے کر دیا جائے، ان کے خلاف کارروائی کر دی جائے، انہیں ملک سے نکال دیا جائے تاکہ وہ ہمارے لیے مصیبت بنے ہوئے. پاکستان بار بار حملے کر رہے ہیں تو جو ہیبت اللہ اخونزادہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارا ایسٹ ہے اور انہی کی وجہ سے ہم آس پاس کے ممالک کو بلیک میل کرتے ہیں، بھتہ وصول کرتے ہیں اور ان کو بدماشی دکھاتے ہیں. تو یہ گروپس نہیں ہوں گے تو ہماری بات کون سنے گا. تو یہ ان کے دماغ کا خناس ہے جو کہ بھرا ہوا ہے. اب قندھاری اور کابلی جو ہے وہ آمنے سامنے ایک بار پھر آ چکے ہیں اور خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ راستے جدا ہونے سے جو NRF ہے وہ کافی زیادہ سٹرونگ ہو رہی ہے. اور آنے والے دنوں کے اندر جو NRF ہے انہوں نے تو یہ بھی دعویٰ کیا کہ پاکستان کے ساتھ ان کا 3 سالہ معاہدہ ہو گیا ہے. یہ لندن کے اندر ملاقات کا دعویٰ کیا گیا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ اس میں 3 سال تک پاکستان جو ہے وہ ان کی معاونت کرے گا. اور جو خراسان کی پٹی ہے پورا ایران، پورا جو پاکستان کے ساتھ منسلک علاقہ ہے، یہ جو خراسان کی پٹی پرانا جو قدیمی ملک، ایک تاریخی ملک ہوا کرتا تھا خراسان، اس کو بحال کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا. اس وقت 32 کلومیٹر کا علاقہ ناظرین پاکستانی عملداری میں آ چکا ہے جہاں پہ پاکستان نے بارڈر فینس لگا کر مکمل طور پہ کنٹرول میں لیا ہوا ہے. نورستان ضلع جو ہے وہ بھی پاکستانی فوج کے اس وقت قبضے میں ہے. تو افغانی جو پاکستان کو دھمکیاں دے رہے تھے کہ ہم اٹک تک آئیں گے، تو پاکستان 32 کلومیٹر اندر گھس چکا ہے اور اس وقت انہیں جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں کیونکہ پاکستان کو یہ جو NRF ہے انہوں نے یہ آفر کر رکھی ہے کہ یہ جو صوبہ بدخشاں کے اندر واخان کوریڈور کا راستہ ہے یہ ہم پاکستان کو دینے کے لیے تیار ہیں. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.